वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त आपका वज़ीर-ए-आज़म आपके साथ प्रोग्राम में लोगों की टेलीफोन कॉल्स का जवाब दे रहे हैं। खरीदो फरोख्त के मामलात आ रहे हैं नून लीग की जानिब से। जी, मुझे भी खबर आई है इस चीज़ की, और एक होटल में लोगों को अब ख़रीद के ले जाया जा रहा है, और जहाँ तक मुझे पंजाब की हमारे लोगों ने कहा कि वो प्रोटेस्ट करेंगे उस होटल के बाहर कि जिधर ख़रीदो फरोख्त हो रही है लोगों की। असल में सारी हमारी जमहूरियत अपने लोगों की नज़रों में ख़त्म हो गई है। ये डिस्क्रेडिट कर रहे हैं, इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रहती कि आप जमहूरियत के अंदर इस तरह एमपीज़ की कीमत लगा के उनको ख़रीद के फिर भेड़ बकरियों की तरह बंद कर दें। ये छांगा मांगे की पॉलिटिक्स यही हुई थी। और फिर ये कहना कि उस इन ख़रीद के फिर एक दूसरी गवर्नमेंट बना लो, ये जमहूरियत नहीं है। और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये इस वक्त, और इसके ऊपर अगर बाहर से भी एक साजिश का हिस्सा बन जाएं जिधर वो कहें कि अगर इमरान खान की हुकूमत गिरेगी तो हम आपकी मुल्क की मदद करेंगे, अगर ये मतलब ये कि अगर इसकी हुकूमत गिरा के जो भी अगला जो तैयार बैठे हुए थे H1 सलवा के वो आएंगे तो आपके साथ हम अच्छी ताल्लुकात होंगे। यानी ये दोनों चीज़ें मिला के, एक तरफ ख़रीदो फ़रोख्त, दूसरी तरफ ये सारी एक जमहूरियत को डिस्क्रेडिट करना है। तो इसके ऊपर अवाम को मैं आज सबको आपको कह रहा हूँ कि आपको प्रोटेस्ट करना चाहिए। मैंने आज अनाउंस कर रहा हूँ कि मैं आज शाम को मैं भी इस प्रोटेस्ट पे शामिल होऊंगा। हम ये रेड जोन के बाहर इस्लामाबाद में आज प्रोटेस्ट करेंगे, पुरअमन प्रोटेस्ट। हमेशा हमारा प्रोटेस्ट पुरअमन होता है, लेकिन इसके ख़िलाफ़ करेंगे ये जो गद्दारी हो रही है मुल्क के ख़िलाफ़। कि गद्दारी का मतलब ये है कि बाहर के एजेंडे के ऊपर हुकूमत को गिराने की कोशिश है, और दूसरी तरफ ये जो ख़रीदे जा रहे हैं पॉलिटिशियंस, उनकी रेट्स लगी हुई हैं, उनको जो ख़रीदा जा रहा है, ये बिल्कुल इसके ख़िलाफ़ मैं आज अपने लोगों के साथ प्रोटेस्ट करूँगा यहाँ इस्लामाबाद में रेड जोन के बाहर। और मैं यह चाहता हूँ कि लाहौर में भी जिस होटल के बाद बाहर ख़रीदो फरोख्त हो रही है वहाँ भी प्रोटेस्ट करें। अफ्तारी के बाद, हाँ, अफ्तारी बल्कि इशा की नमाज के बाद। इशा की नमाज के बाद इस्लामाबाद में ब्लू एरिया रेड जोन से पहले वो जो जगह है वहाँ पर कॉलर है हमारे साथ। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से? वज़ीर-ए-आज़म साहब से बात कीजिएगा जी प्लीज़। जी अस्सलाम वालेकुम प्राइम मिनिस्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। जी माई सेल्फ जी इंजीनियर हाफिज एहतशाम जावेद, फॉर्मर प्रेसिडेंट फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री एंड चेयरमैन ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल प्रोसेसिंग मिल्स एसोसिएशन। सबसे पहले तो सर हम आपका नहायत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आप पॉलिसी से टेक्सटाइल पॉलिसी जो हमने ड्राफ्ट की, जो आपको दी थी जफर इकबाल सरवर की सरबराही में, उसको सर आपने इम्प्लीमेंट किया, जिसकी वजह से वो हमारी लूट जो 40 रुपए किलो बिक रही थी वो दोबारा चलना शुरू हो गई। लोग इस वक्त एक्सपोर्ट इंडस्ट्री बूम पर है। पूरी इंडस्ट्री अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने चीजें कैसे चल रही हैं। इम्पोर्ट सब्सिट्यूट के अंदर, क्योंकि मैं उज्बेकिस्तान में भी आपके साथ था, आपने फेडमिक की जिम्मेदारी की, फेडमिक के बोर्ड का मेंबर था। रिकॉर्ड 3 साल के अंदर सर इंडस्ट्री लगी वहां पर, पूरे पिछले सालों में, और इन 3 सालों के अंदर 200 के करीब इंडस्ट्री वहां लग चुकी है और वो चल रही है। ये आप पे ट्रस्ट का एतमाद है। तो सर कल के लिए तो आपको हैट्स ऑफ डेली। हम लोग जिस तरह मैच पाकिस्तान 92 का जीत गया था वो वाले जज्बात थे हमारे। तो इंशाल्लाह ताला आप इलेक्शन में आए, एक तो हम आपको सपोर्ट का करते हैं, सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला है इंशाल्लाह ताला पूरा फैसलाबाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गढ़ बनेगा। सवाल राना साहब, सवाल आपका कोई है? एक फैसल देखें, खैर मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन मैं अपनी कौम को बताना चाहता हूँ कि इस वक्त जब 5 हफ्ते पहले ये जो सारा ड्रामा शुरू हुआ नो कॉन्फिडेंस का, आप अगर पाकिस्तान की जो इकॉनमी की जो इंडिकेटर्स होते हैं वो होता है असल में एक्सपोर्ट्स। ये सबसे बड़ा इंडिकेटर है। ये जो भी बात कर रहे हैं, टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की तारीख में रिकॉर्ड पे हुई हैं इस बारी, और ये जो रिकॉर्ड टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स हैं इसी ने रोज़गार पैदा किया। आपको पता है कि पाकिस्तान में सारे बर्र-ए-सग़ीर में सबसे बेहतर रोज़गार पाकिस्तान में था, यानी हमारी सबसे कम बेरोज़गारी पाकिस्तान में थी, और उसकी बहुत बड़ी वजह
ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری چل رہی, ہماری ریکارڈ جو کسانوں کی جو پیداوار ہوئی ہے وہ ریکارڈ ہوئی ہے 5 فصلوں کے اندر. اور پھر ہماری انڈسٹری, ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری, جو ہم نے ان کے راستے میں رکاوٹیں روز, آپ کسی بھی کنسٹرکشن انڈسٹری کے لوگوں سے پوچھیں, کبھی پاکستان میں اس طرح کی کنسٹرکشن کی بوم نہیں آئی. اس لیے روزگار زیادہ پاکستان میں بڑھا ہے, دولت میں اضافہ ہوا ہے, ٹیکسز میں اضافہ ہوا ہے, ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے. اور ہمارے بیرون ملک پاکستانی انہوں نے ریکارڈ پیسہ بھیجا پاکستان میں, جس کی وجہ سے آج ہمارا ملک سٹیبل تھا. لیکن 1 مہینے سے جب سے یہ نو کانفیڈنس ہوا ہے, آپ دیکھ لیں کہ سارے ملک میں روپے پہ پریشر پڑا ہوا ہے, ایک بالکل ایک بحران کا المیہ بنا ہوا ہے. لوگ اس وقت کسی کو نہیں پتا آگے کیا ہوگا, اور وہ سب سے برا ہوتا ہے آپ کی اکانومی کے لیے. تو میں یہ جو لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جو ساری اپوزیشن ممبرز ہیں, ان کو کیا ضرورت پڑی تھی اس کو گورنمنٹ کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی اور نو کانفیڈنس, کیونکہ ایک ان کو باہر سے ان کا پلان 6 مہینے سے چل رہا تھا, جو کہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے, جس کی وجہ سے اسپیکر نے رولنگ دی. دوسری چیز کہ ان کو اب فکر ہو گئی تھی کہ جس طرح ملک اوپر جا رہا ہے, اگر یہ اگلے 1.5 سال پورے کر لیے انہوں نے, تو اس کے بعد ان کی سیاسی دکانیں بند ہونے والی تھی. پختونخوا میں یہی ہوا تھا. پختونخوا کے اندر ہمیں 3 سال لگے رہے کہ جی کدھر ہے نیا پختونخوا. آخر میں جو ایک کولیشن گورنمنٹ جو پختونخوا میں دوسری باری نہیں دیتے, تحریک انصاف کو 2/3 اکثریت ملی تھی, سب اڑ گئے تھے وہاں. ابھی لوکل گورنمنٹ الیکشن جو ہوئے پختونخوا میں 2nd فیز, ساری پارٹیز کا جنازہ نکل گیا. تو یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ وہ جب محنت ہوتی ہے, یہ صرف ایڈورٹس اور اخباروں میں اور پروپیگنڈا سے اس کو آپ دور نہیں کر سکتے. آخر میں لوگ فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ کیا 5 سالوں میں یا 3.5 سالوں میں اس باری کیا ہماری زندگی بہتر کی گئی ہے یا نہیں, کیا یہاں انہوں نے کوشش ہمارے لیے پوری کی, یہ بھی دیکھتے ہیں. اور جو پاکستان کا اس وقت رخ ہے وہ اللہ کا شکر ہے صحیح راستے پہ. صرف یہ 1 مہینے کے اندر, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ روپے کے اوپر جو پریشر پڑا ہوا ہے وہ اس وجہ سے پڑا ہوا ہے, یہ جو بحران کریٹ کیا گیا. جی السلام علیکم, ہمارے ساتھ اگلے کالر. جی ہیلو, جی السلام علیکم. جی کون صاحب, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ مقبول بول رہا ہوں جناب, مانچسٹر. جی جی ہیلو. جی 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 مقبول صاحب مانچسٹر سے. جی جی میرا سوال ڈاکٹر صاحب سے ہے کہ وہ دنیا کی کون سی جمہوریت ہے جہاں پیسے کے خرید کر تحریکی عدم اعتماد لائی جاتی ہے؟ یہ ہمارے ملک کے ساتھ کیا مذاق ہو رہا ہے؟ جی میں یہ ابھی آپ سے پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ اس وقت ہے تو کیس سپریم کورٹ میں, لیکن میں اپنی قوم ساری کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, میں پھر سے امر بالمعروف کی بات کرتا ہوں. سب سے بڑی جو ایک ملک کی اخلاقیات, اس کی جمہوریت, اس کے ملک میں انصاف کی جو رکھوالی کرتی ہے وہ قوم کرتی ہے. امر بالمعروف ایک قوم کو زندہ رکھتا ہے. کوئی بھی دنیا میں زندہ قوم, اور جو میں برطانیہ میں دیکھا ایک زندہ قوم کو, یہ جو ابھی مینچسٹر سے ان کی کال آئی ہے, وہاں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ کسی کی ووٹ خریدی جا سکتی ہے. تو وہ تو مسلمان بھی نہیں ہے. حکم تو اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے قرآن میں کہ آپ نے اچھائی کے ساتھ, آپ نے حق کے ساتھ کھڑا ہونا, اور آپ نے بدی اور برائی کے خلاف جہاد کرنی ہے. یہ نہیں کہ آپ نے چپ کر کے بیٹھ جانا ہے. جب قوم ایک برائی دیکھتی ہے اور اس کے خلاف چپ کر کے بیٹھ جاتی ہے, اپنا نقصان کرتی ہے. میں آج پروٹیسٹ یہاں بھی کر رہا ہوں, آج یہ ریڈ زون کے باہر اپنی ساری لوگوں کے ساتھ میں بھی وہاں ہوں گا, اور میں ساری قوم کو کہتا ہوں کہ آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے. یہ صرف یہی نہیں ہوا کہ جمہوریت کے پیسے دے کے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے, جو وعدہ کر کے آئے ہیں, اوتھ لے کے آئے ہیں کہ جی ہم ملک کی, جب اوتھ لیتا ہے, جب ممبر پارلیمنٹ بنتا ہے, اس اوتھ کی بھی خلاف ورزی ہے, اپنے آپ کو بیچ بھی رہا ہے. پھر اوپر سے بیرونی سازش بھی ہے جو واضح ہو گیا, جس کی وجہ سے اسپیکر نے اسمبلی ڈیزالو کی کہ کبھی بھی اس طرح کے باہر کا ملک نہیں کہتا کہ آپ اگر یہ اس پرائم منسٹر کو ہٹائیں گے
اگر آپ اس کو ہٹائیں گے نہیں تو ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے، اور ہٹا دیں گے تو ٹھیک ہو جائیں گے. تو یہ سارا جو ہے یہ اصل میں تو نقصان پاکستانی قوم کا. اگر اس طرح کی اس ملک میں اسی طرح جمہوریت آپ کی چلتی رہی تو یہ تو کوئی بھی اس ملک کو ڈیسٹیبلائز کر سکتا ہے. کیا کرنا ہے؟ 15-20 ارب لے کے لوگ خرید کے آپ گورنمنٹ کرا دیں. اس لیے آپ سب کو پروٹیسٹ کرنا چاہیے.